Everything start with बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारी आज इस वीडियो में मैं आपको अल्लाह ताला के ख़ूबसूरत और प्यारे बाबरकत नाम और उनके मायने के बारे में बताऊंगी। अल्लाह ताला के सफ़ारती 99 नेम में से नाम है, तो सबसे ख़ूबसूरत और बाबरकत नाम है ये। आइए हम ये भी जान लेते हैं कि अल्लाह ताला के 99 नाम याद करने से हमें क्या इनामात मिलेंगे जन्नत में इंशाअल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के 99 नाम हैं, जो शख्स इनको याद रखेगा वो इंशाअल्लाह जन्नत में दाखिल होगा। और अल्लाह ही के लिए अच्छे अच्छे नाम हैं, सो इन नामों से इसको पुकारा करो और ऐसे लोगों से ताल्लुक़ ना रखो जो इसके नामों में कजी इख्तियार करते हैं, इनको इनके किए की सज़ा ज़रूर मिलेगी। तो आइए जानते हैं हम अल्लाह ताला के नाम और उनके मायने। जैसे कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला का सफ़ारती नाम हम अकेला नहीं रख सकते, इसलिए हम सब नामों के साथ अब्दुल लगाएंगे। हमारा पहला नाम है अब्दुर्रहमान। अब्दुर्रहमान के मायने हैं बड़ा मेहरबान। हमारा अगला नाम है अब्दुर्रहीम। अब्दुर्रहीम के मायने हैं नहायत रहम करने वाला। अब्दुर्रहीम, चूँकि इसके साथ अब्दुल लगा है तो नहायत रहम करने वाले का बंदा। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल मालिक। अब्दुल मालिक का मतलब है बादशाह। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल कुद्दूस। कुद्दूस के मायने हैं नाकिसो अयूब से पाक साथ। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल सलाम। सलाम के मायने हैं बेऐब। अब्दुल सलाम। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल मोमिन। मोमिन के मायने हैं ईमान बख्शने वाला। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल अज़ीज़। अज़ीज़ के मायने हैं गालिब। हमारा अगला नाम है अब्दुल जब्बार। जब्बार के मायने हैं ज़बरदस्त। हमारा अगला नाम है अब्दुल मुतकब्बिर। मुतकब्बिर के मायने हैं बड़ाई का मालिक। हमारा अगला नाम है अब्दुल खालिक। खालिक के मायने हैं पैदा करने वाला। अब्दुल खालिक। हमारा अगला नाम है अब्दुल बारी। बारी के मायने हैं बनाने वाला। हमारा अगला नाम है अब्दुल वाजिद। वाजिद के मायने हैं हर चीज़ पाने वाला। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल कबीर। कबीर के मायने हैं बहुत बड़ा। अब्दुल कबीर। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल हफ़ीज़। हफ़ीज़ के मायने हैं निगहबानी करने वाला। अब्दुल हफ़ीज़। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल मुकीत। मुकीत के मायने हैं रोज़ी अता करने वाला। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल हसीब। हसीब के मायने हैं हिसाब लेने वाला। हमारा अगला नाम है अब्दुल जलील। जलील के मायने हैं जलाल का मालिक। हमारा अगला नाम है अब्दुल करीम। करीम के मायने हैं बहुत करम करने वाला। अब्दुल करीम। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल मुजीब। मुजीब के मायने हैं कबूल करने वाला। हमारा अगला नाम है अब्दुल वसी। वसी के मायने हैं कुशादगी वाला। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल हकीम। हकीम के मायने हैं हिकमत वाला। अब्दुल हकीम। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल वदूद। वदूद के मायने हैं खूब मोहब्बत करने वाला। अब्दुल वदूद। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल आदिल। आदिल के मायने हैं इंसाफ करने वाला। अब्दुल आदिल। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल खाफिज़। खाफिज़ के मायने हैं पस्त करने वाला। अब्दुल खाफिज़। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल राफ़े। राफ़े के मायने हैं बुलंद करने वाला। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल मुईज़। मुईज़ के मायने हैं इज़्ज़त देने वाला। अब्दुल मुईज़। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल मुज़िल। मुज़िल के मायने हैं ज़िल्लत देने वाला। अब्दुल मुज़िल। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल समी। समी के मायने हैं खूब सुनने वाला। अब्दुल समी। हमारा नेक्स्ट नेम है अब्दुल बसीर। बसीर के मायने हैं सब देखने वाला। अब्दुल बसीर। हमारा नेक्स्ट नेम है
عبد القیوم، قیوم کے معنی ہے قائم رہنے والا، ہمیشہ رہنے والا، عبد القیوم۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الممیت، ممیت کے معنی ہے موت دینے والا، عبد الممیت۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد المحی، محی کے معنی ہے زندہ کرنے والا۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد المعید، معید کے معنی ہے لوٹانے والا، عبد المعید۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الوکیل، وکیل کے معنی ہے کار ساز، عبد الوکیل۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد القوی، قوی کے معنی ہے طاقت والا، عبد القوی۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الحق، عبد الحق کے معنی ہے حق والے کا بندہ، اور حق کے معنی حق والا۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد المحید، محید کے معنی ہے لائق تعریف ذات۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الولی، ولی کے معنی ہے حمایت کرنے والا۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الباعث، باعث کے معنی ہے مردوں زندہ کرنے والا، عبد الباعث۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الشہید، شہید کے معنی ہے حاضر و ناظر گواہ۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد المجید، مجید کے معنی ہے بزرگی والا، عبد المجید۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد المتین، متین کے معنی ہے خوب طاقتور۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الحی، عبد الحی کے معنی ہے ہمیشہ زندہ رہنے والا، عبد الحی۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الماجد، ماجد کے معنی ہے بزرگی کا مالک، عبد الماجد۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد المقدم، مقدم کے معنی ہے آگے کرنے والا، عبد المقدم۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الاحد، احد کے معنی ہے تن و تنہا۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الواحد، واحد کے معنی ہے اکیلا، عبد الواحد۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد القادر، قادر کے معنی ہے قدرت والا، عبد القادر۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے الغفور، غفور کے معنی ہے خوب بخشنے والا، عبد الغفور۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الحلیم، حلیم کے معنی ہے بردار۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الخبیر، خبیر کے معنی ہے خبردار، آگاہ کرنے والا۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الشکور، شکور کے معنی ہے قدردان۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد العلی، علی کے معنی ہے بلند و برتر، عبد العلی۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد العظیم، عظیم کے معنی ہے عظمت والا، عبد العظیم۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد اللطیف، لطیف کے معنی ہے بھلائی و احسان کرنے والا، عبد اللطیف۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الحاکم، حاکم کے معنی ہے فیصلہ کرنے والا، عبد الحاکم۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الرزاق، رزاق کے معنی ہے خوب روزی دینے والا، عبد الرزاق۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد القابض، قابض کے معنی ہے کمی کرنے والا۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد المصور، مصور کے معنی ہے صورت بنانے والا، عبد المصور۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الغفار، غفار کے معنی ہے بخشنے والا، عبد الغفار۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الفاتح، فاتح کا معنی ہے کھولنے والا، عبد الفاتح۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الوہاب، وہاب کے معنی ہے عنایت کرنے والا، عبد الوہاب۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد القہار، قہار کے معنی ہے قہر والا، عبد القہار۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الباری، باری کے معنی ہے بنانے والا، عبد الباری۔ ہمارا نیکسٹ نیم ہے عبد الباسط، باسط کے معنی ہے کشادہ کرنے والا، عبد الباسط۔ یہ تھے اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام اور ان کے معنی۔ آپ بھی اپنے نام کا معنی جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھیں اور معنی جانیے، اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کمنٹ اینڈ شیئر۔ اوکے ڈیئرز، پھر ملیں گے نیو نیم نیو ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔